वेलकम बैक। पंजाब हुकूमत ने रियासती रिट कानून की बालादस्ती कायम करने के लिए गैर मामूली और तारीखी फैसले कर लिए। इंतहा पसंद जमात पर पाबंदी लगाने की सिफारिश की जाएगी। क़यादत को इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट के 4th शेड्यूल में शामिल किया जाएगा। पुलिस अफसरान की शहादत में मुलव्वस अफराद के खिलाफ ATC में मुकदमात चलेंगे। नए असलहा लाइसेंस जारी करने पर मुकम्मल पाबंदी लगा दी गई। गैर कानूनी असलहा 1 माह में जमा करवाने का अल्टीमेटम दे दिया गया। गैर कानूनी मुकीम मुल्की बाशिंदों को फौरी डिपोर्ट किया जाएगा। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की ज़ेर सदारत अमन अमान पर गैर मामूली इजलास। फैसला किया गया कि वफाकी हुकूमत को इंतहा पसंद जमात पर पाबंदी लगाने की सिफारिश की जाएगी। इंतहा पसंद जमात की क़यादत को इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट के 4th शेड्यूल में शामिल किया जाएगा। पंजाब में नफरत अंगेजी, इश्तियाल अंगेजी, कानून शिकनी में मुलव्वस अफराद को फौरी गिरफ्तार किया जाएगा। पुलिस अफसरान की शहादत और सरकारी इमलाक की तबाही में मुलव्वस अफराद के खिलाफ ATC में मुकदमात चलेंगे। फैसला किया गया कि इंतहा पसंद जमात की तमाम जायदादें और असासे महकमा औकाफ के हवाले किए जाएंगे। इंतहा पसंद जमात के पोस्टर्स, बैनर्स और इश्तिहारात पर मुकम्मल पाबंदी होगी। नफरत फैलाने वाले इंतहा पसंद जमात के सोशल मीडिया अकाउंट्स बंद और तमाम बैंक अकाउंट्स मुंजमद किए जाएंगे। लाउड स्पीकर एक्ट की खिलाफ वर्जी पर सख्त तरीन कार्रवाई होगी। हुकूमत पंजाब ने अफगान शहरियों को भी टैक्स नेट में लाने का फैसला किया है। पंजाब हुकूमत गैर कानूनी अफगान बाशिंदों का रियल टाइम डेटा तैयार करेगी। गैर कानूनी तारकीन वतन के लिए विसल ब्लोअर सिस्टम मुतारिफ कराया जाएगा। इत्तला देने वाले का नाम राजदारी में रखा जाएगा। पंजाब हुकूमत ने गैर कानूनी रिहायशियों, उनके कारोबार के खिलाफ कॉम्बिंग ऑपरेशन शुरू करने का फैसला किया है। पंजाब हुकूमत ने 1 माह में शहरियों को कानूनी असलहा खिदमत मरकज से रजिस्टर कराने का हुक्म दिया है। असलहा फरोशों और तमाम डीलर्स के स्टॉक का मुआयना करने का भी हुक्म दे दिया। पंजाब हुकूमत ने वफाकी हुकूमत से असलहा फैक्ट्रीज, मैन्युफैक्चरर्स को रेगुलराइज करने की सिफारिश कर दी। गैर कानूनी असलहा रखने की सजा 14 साल कैद और 20 लाख तक जुर्माना और नाकाबिल जमानत जुर्म करार दे दिया गया। TLP के पुरतशद्दुद एहतजाज में गिरफ्तार मुल्ज़िमान की तादाद 326 हो गई। पुलिस के मुताबिक पंजाब भर से 3400 मुल्ज़िमान की गिरफ्तारी अमल में लाई गई। मुल्ज़िमान को A, B और C कैटेगरी में तकसीम करके गिरफ्तार किया गया। बराह रास्त तशद्दुद और तोड़ फोड़ में मुलव्वस अफराद की निशानदही फुटेज से की जा रही है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास जारी है, जिसमें मुल्क की मजमूई सियासी और मौशी सूरत हाल का जायज़ा लिया जाएगा। सर फारूक हम इस हवाले से अपडेट करेंगे, बताइएगा सर। मुल्क की जो मजमूई सियासी और माशी सूरत हाल है, उस हवाले से तफसीली तौर पर ब्रीफ किया गया है। इसके साथ साथ इस वक्त जो दाखिली सलामती की सूरत हाल है और बिलखसूस पाक अफगान बॉर्डर की सूरत हाल, उस वक्त इस पर भी तफसीली तौर पर कैबिनेट को अपडेट किया गया है। अफगान तालिबान, फितनतुल हिंदुस्तान और फितनुल खवारिज की जो इश्तियाल अंगेजी है, वो मामला भी तफसीली तौर पर आज के इजलास में ज़ेर गौर आया है। इसके साथ साथ वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने जो अपना हालिया दौरा मिस्र किया था और वहाँ पर शर्म शेख में जो उनकी मुख्तलिफ रहनुमाओं के साथ मुलाकातें हुई हैं, उस हवाले से वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने अपने इस दौरे से मुतल्लिक भी वफाकी काबीना को एतमाद में लिया और तफसीली तौर पर आगाह किया। वफाकी काबीना ने पाकिस्तान की कामयाब सफारतकारी और बिलखसूस मसला फ़लस्तीन के हल के लिए जो पाकिस्तान का किरदार है, उस पर वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की कोशिशों की तारीफ भी की। वफाकी काबीना ने मुख्तलिफ ममालिक के साथ मुख्तलिफ मुआहदों और मुफाहमत की यादाश्तों की मंजूरी भी दी। सही, बहुत शुक्रिया डिप्टी ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद नज़र फारूक हमें अपडेट कर रहे थे। और खबर ये कि पेशावर हाई कोर्ट ने वजीर आला KP सोहेल आफरीदी की हिफाजती जमानत 18 नवंबर तक मंजूर कर ली है। पेशावर हाई कोर्ट का वजीर आला KP सोहेल आफरीदी को गिरफ्तार न करने का हुक्म पेशावर हाई कोर्ट ने वफाकी हुकूमत से रिपोर्ट तलब कर ली है। दरखास्त गुजार के खिलाफ FIR दर्ज है। जस्टिस एजाज अनवर की जानिब से ये रिमार्क्स दिए गए और ये भी कहा गया कि हमें तो पता नहीं कितनी FIRs हैं, हो सकता है मेरे खिलाफ भी FIR हो। एडवोकेट जनरल ने ये कहा। जस्टिस एजाज अनवर और जस्टिस नईम अनवर पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच ने दरखास्त पर समाअत की है। पेशावर हाई कोर्ट ने वजीर आला KP सोहेल आफरीदी की हिफाजती जमानत 18 नवंबर तक मंजूर कर ली है। मोदी सरकार ने रूसी तेल खरीदने पर सदर ट्रंप के सामने घुटने टेक दिए। सदर ट्रंप ने व्हाइट हाउस में मीडिया से गुफ्तगू में कहा, मोदी ने रूस से तेल ना खरीदने की यकीन दहानी कराई, अब मामला तय हो गया है। सदर ट्रंप ने फिर कहा, हमास गैर मुसल्लह हो जाए, ऐसा ना हुआ तो फिर ये काम हम करेंगे। उन्होंने कहा, पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ने कहा, मैंने लाखों जिंदगियां बचाई। I was not happy that India was buying oil, and he assured me today that they will not be buying oil from Russia. That's a big stop. All we want from President Putin is stop this. Stop killing. If India doesn't buy oil, it makes it much easier.
And they're not going to buy. They assured me they will, within a short period of time, they will not be buying oil from Russia. And they'll go back to Russia after the war's open. I want to save lives. I've had 8 wars. The Prime Minister of Pakistan got up the other day, said so beautifully, says, you saved millions of lives. He told that to a group of people right in this office. He said, the president saved millions of lives. And I think what he's referring to is the fact that that would have been with India, a nuclear war. That was getting very close. You know, 7 planes, they don't talk about it. I love stopping wars. And sort of interesting, I'll be the only president, I don't think any president stopped 1 war. I stopped 8 wars in 8 months. Did I get a Nobel Prize? No. Can you believe it? I suspect, I think next year will be better, but I don't think. You know what I care about? I saved maybe hundreds of millions of lives, but certainly I saved. अफगानिस्तान के साथ 48 घंटे के लिए जंगबंदी हुई है और इस वक्त बरकरार है। वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने कहा है कुछ दोस्त मुल्कों की मुदाखलत पर 48 घंटे का सीज़ फायर हुआ है, लेकिन लगता नहीं ये सीज़ फायर ज़्यादा देर निकाल पाएगा। अफगानिस्तान सीज़ फायर की खिलाफ वर्जी करता रहा तो पाकिस्तान को जवाब देना पड़ेगा। अफगान तालिबान जो टैंक दिखा रहे हैं उस तर्ज का टैंक पाकिस्तान के पास नहीं। अफगान तालिबान इस वक्त भारत की प्रॉक्सी बने हुए हैं। भारत के चमचे भी वही झूठ बोल रहे हैं जो भारत बोलकर मार खा चुका है। तालिबान के फैसले इस वक्त दिल्ली से स्पॉन्सर हो रहे हैं। इस वक्त काबुल दिल्ली की प्रॉक्सी वॉर लड़ रहा है। अफगान तालिबान का लदम टीटीपी और फितनतुल खवारिज के साथ शामिल हो चुके हैं। अफगान तालिबान और फितनतुल खवारिज की सोच एक ही है, जंग को बढ़ाया गया तो हम अपनी पूरी ताकत से जवाब देंगे। पाकिस्तान के खिलाफ काबिज अफगान तालिबान की जारहियत चमन के काकड़ कबीले ने पाक फौज से भरपूर इज़हार यकजहती करते हुए ऐलान किया है कि हम पाक फौज और एफसी के शाना बशाना खड़े हैं। कोई हमारे मुल्क की जानिब मैली आंख से ना देखे, हम हर किसी को जवाब देना जानते हैं। हमें इस जंग में शामिल होने के लिए हुकूमत पाकिस्तान की इजाज़त दरकार है। पाकिस्तान के लिए हर कुर्बानी देने को तैयार हैं। ور زموږ ملک دې څوک په کم نظر نه ګوري، موږ هر چا جواب لرو، موږ دای ناسي، موږ د سرکار اجازه راکړي، ورور موږ د خپل ځای له تراکي، موږ هر وخت به تاماده یو. ملک سرور کاکړ د طرفه ورور ملک سرور کاکړ خو نسته هغه د وزا چې اسلام آباد کې دی تاسو د خالي موږ الټر ناس دی، موږ د خالي اطلاع راکړي، دا د موږ ته ځای راکړي، موږ تیار یو، موږ د کور کمانډر د جی پی د خواص موږ د خپل ځای راکړي، موږ لپاره تیار ده. خالي ما عزت دوی غواړي چې موږ خالي راکړي، موږ دوی وتا کې خلګم نه چنو نور دام تیار دي. پاکستان خوانه کبده بالکل هغه بیا په مورو خوانه بده، دا موږ وطن دی، موږ قرباني ورکو، هر ترتیب ته موږ ته ولاړ، موږ د خالي پر دروازه ځای راکړي، موږ بالکل ولاړ. پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد. کراچی سپر ہائی وے پر قائم افغان بستی میں دوسرے روز بھی آپریشن جاری ہے. بھاری مشینری کی مدد سے تعمیرات کو مسمار کیا جا رہا ہے. مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے نذیر شاہ سے. افغان کیمپ کی دوسری جانب تعمیرات کو مسمار کرنے کا عمل شروع ہو چکا ہے. آپ یہاں دیکھ سکتے ہیں کہ یہ پکی دکانیں اور تعمیرات تھی. آج یہ جو مرکزی جو ڈبل سڑک ہے یہاں پر ان تعمیرات کے خلاف کارروائی کا عمل جو ہے وہ شروع کر دیا گیا ہے. یہاں پر 3100 سے زائد گھر، دکانیں اور دیگر تعمیرات ہیں جن کو اسی طرح مکمل طور پر مسمار کیا جائے گا. یہاں پر پولیس کی، رینجرز کی اور دیگر اداروں کی بھاری نفری موجود ہے اور آپریشن کا سلسلہ یہاں پر باقاعدہ شروع ہو چکا ہے جو شام تک جاری رہے گا. پولیس سے ہماری بات ہوئی تو ان کا کہنا ہے کہ یہ آپریشن کئی روز تک جاری رہ سکتا ہے اور اسی طریقے سے ان تمام تعمیرات کو مسمار کرنے کے بعد پھر متعلقہ حکام کے یہ زمین جو ہے حوالے کر دی جائے گی. جی غزہ میں اسرائیلی فورسز کا فلسطینیوں پر فائرنگ کا سلسلہ جاری. متعدد فلسطینی زخمی ہوئے. اسرائیل کے ریٹائرڈ فوجیوں کی تنظیم اپنی ہی فورسز پر برس پڑی. کہا اسرائیلی فورسز نے یلو لائن کراس کرنے پر فلسطینیوں کو نشانہ بنایا جبکہ لوگوں کو ہی پتہ نہیں تھا یہ لائن کہاں موجود ہے. بریکنگ دی سائلنس نامی تنظیم کا کہنا ہے یہ لائن صرف نقشے پر ہے، زمین پر نہیں. فلسطینی جانتے نہیں یہ لائن کدھر ہے. اسرائیلی وزیر دفاع نے فوج سے کہا ہے کہ غزہ میں جنگ بندی کے خاتمے کی صورت میں حماس کو شکست دینے کے لیے جامع منصوبہ تیار کرے. بمباری، بھوک اور خوف کے درمیان پڑھائی. غزہ میں تباہ کن جنگ، نسل کشی اور 2 سال بے گھر ہونے کے باوجود ایک فلسطینی طالبہ نے میٹرک امتحان پاس کر لیا. غزہ کی وزارت تعلیم کا کہنا ہے ایسے وقت میں جب بیشتر اسکول ملبے میں تبدیل ہو چکے ہیں اور کئی خاندان پناہ گزین کیمپوں میں زندگی گزارنے پر مجبور ہیں، 26,000 سے زائد طلباء و طالبات نے امتحانات دیے.
हाजिर होंगे एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 2 ओहदे रखने के खिलाफ दरखास्त पर इसाक डार के वकील अदील वाहिद से मुआवनत तलब कर ली। दौरान समाअत जस्टिस खादिम हुसैन ने इस्तफसार किया, आइन में कहाँ लिखा है नायब वज़ीर आज़म एग्जीक्यूटिव इख्तियारात इस्तेमाल करेगा, ये कैसे हो सकता है, इस पर हमारी मुआवनत करें। फ्रांस, ईरान, तुर्की में तो ऐसा होगा, लेकिन यहाँ कैसे वो बताएं। हमने आइन को फॉलो करना है, उस पर तैयारी करके आइंदा समाअत पर दलाइल दें। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में केस की समाअत मुलतवी कर दी गई। आइंदा तारीख तहरीरी हुक्मनामे में जारी होगी। इसाक डार के 2 ओहदे रखने के खिलाफ MNA शेर अफजल मरवत की दरखास्त पर समाअत हुई। सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी से वजीर आज़म की मुलाकात की अंदरूनी कहानी सामने आ गई। ज़राए के मुताबिक सदर मुमलिकत से वजीर आज़म की मुलाकात में सियासी उमूर पर गुफ्तगू हुई। सदर मुमलिकत ने पंजाब हुकूमत के रवैये और लीगी क़यादत की खामोशी पर अफसोस का इजहार किया। ज़राए का कहना है सदर मुमलिकत ने वजीर आज़म को पार्टी के तहफ़्फ़ुज़ात और शिकायत से आगाह किया। वजीर आज़म ने सदर मुमलिकत को PP के तहफ़्फ़ुज़ात और पंजाब हुकूमत के बारे में क़यादत से बातचीत करने की यकीन दहानी कराई। ज़राए के मुताबिक सदर मुमलिकत ने कहा, पीपल्स पार्टी बर्दाश्त और रवादारी की सियासत पर यकीन रखती है, सियासत में गालम गलोच और तकरार की कायल नहीं। पीपल्स पार्टी ब्लैकमेलिंग की सियासत पर यकीन नहीं रखती। पीपल्स पार्टी इज्जत देकर इज्जत लेने की कायल है। ज़राए के मुताबिक सदर मुमलिकत ने कहा कि हालिया कशीदगी के दौरान लीगी क़यादत की खामोशी पर दुख हुआ। लीगी क़यादत को सियासी कशीदगी का नोटिस लेकर मुदाखलत करनी चाहिए थी। नून लीग पंजाब के इश्यूज पर पीपल्स पार्टी के साथ बातचीत पर रजामंद हो गई है। ज़राए के मुताबिक PP और नून लीग की पंजाब के मामले पर अहम मुलाकात आज होगी। PP और नून लीग की मुलाकात के लिए मकाम और वक्त का तयन आज सुबह होगा। मुलाकात में पीपल्स पार्टी के पंजाब से मुतालिक तहफ़्फ़ुज़ात ज़ेर गौर आएंगे। पंजाब पावर शेयरिंग फार्मूले पर होने वाली पेशरफ पर गौर होगा। PP ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म ने पंजाब में तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने की यकीन दहानी कराई है। MQM पाकिस्तान के वफ़द की आज वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात मुतवक्किह है। ज़राए के मुताबिक मुलाकात दोपहर 1 बजे वज़ीर आज़म हाउस में शेड्यूल्ड है। वफ़द में खालिद मकबूल सिद्दीकी, गवर्नर सिंध फारूक सत्तार, अमीनुल हक और जावेद हनीफ शामिल होंगे। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी इस्लामाबाद रवाना हो गए हैं। MQM की जानिब से सिंध के मामलात, गवर्नेंस समेत अहम उमूर पर गुफ्तगू होगी। तरक्याती स्कीमों पर काम रोकने के सूबाई हुकूमत के इक़दामात पर तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह किया जाएगा। पंजाब पुलिस के एहलकार सिक्योरिटी के लिए बिलावल हाउस लाहौर पहुंच गए। पीपल्स पार्टी पंजाब ने सिक्योरिटी हटाने पर सख्त बरहमी का इजहार किया था। वजीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी का कहना था कि बिलावल हाउस लाहौर की सिक्योरिटी वापस नहीं ली, मामूल के मुताबिक मौजूद है। इससे कबल पंजाब की सीनियर वजीर मरियम औरंगजेब ने सोशल मीडिया पर बयान में कहा था सिक्योरिटी वापस लेने की खबरें मनगढ़ंत और बेबुनियाद हैं। जवाब में पीपल्स पार्टी ने बिलावल हाउस की बगैर पुलिस सिक्योरिटी वीडियो जारी की थी। बताया गया था 2 दिन से बिलावल हाउस लाहौर में पंजाब पुलिस का कोई एहलकार मौजूद नहीं है। खबर देंगे आपको, कराची पोर्ट से अफगान ट्रांजिट ट्रेड की ट्रांसपोर्टेशन रोक दी गई है। मामला क्या है, अंजुम वहाब से जानते हैं। अपडेट कीजिए अंजुम। अजिल, बिल्कुल अबिया की जानिब से फैसला हुआ है कि अबिया ने कराची पोर्ट से अफगान ट्रांजिट ट्रेड की ट्रांसपोर्टेशन रोक देने के हिदायत जारी की हैं। अफगान ट्रांजिट ट्रेड के तमाम गेट पासिस मंसूख कर दिए गए हैं। तमाम कंटेनर टर्मिनल गाड़ियों को लोड, कंटेनर को ऑफ लोड करना शुरू कर दिया है। ये फैसला कस्टम और कराची में DG अफगान ट्रांजिट ट्रेड के इजलास में किया गया था। कस्टम ने जनरल ऑर्डर जारी कर दिया है और कोयटा, इसके साथ कोयटा पेशावर में कस्टम स्टेशन पर मजीद कंटेनर खड़े करने की गुंजाइश भी खत्म हो चुकी है। कराची पोर्ट और पोर्ट कासिम में क्लियरेंस रोक दी गई है। अब कस्टम काम का कहना है कि ये हुक्म जो है नई सूरत हाल तक नाफिज रहेगा। फिलहाल जो है अफगान ट्रांजिट ट्रेड के तमाम ट्रांसपोर्टेशन रोक देने के हिदायत जारी, तमाम टर्मिनल्स को हिदायत जारी कर दी गई है। अपडेट करने के लिए शुक्रिया अंजुम। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में मुस्बत रुझान जारी। बेंचमार्क 100 इंडेक्स की 1,66,000 की सतह बहाल हो गई। 524 पॉइंट्स इजाफे के साथ इंडेक्स 1,66,211 पॉइंट्स पर ट्रेड कर रहा है। दौरान कारोबार इंडेक्स में 1178 पॉइंट्स तक का इजाफा देखा गया। स्टॉक माहिरीन कहते हैं IMF की जानिब से स्टाफ लेवल मुआहदा तय पाने के बाद इन्वेस्टर्स में एतमाद देखा जा रहा है।
ملاکنڈ میں تیز رفتار ٹرک الٹنے سے جاں بحق افراد کی تعداد 15 ہو گئی، 2 شدید زخمی ہیں۔ پولیس کے مطابق سوات موٹر وے ٹنل نمبر 3 کے قریب حادثہ اس وقت پیش آیا جب خانہ بدوش کالام سے فیصل آباد جا رہے تھے۔ حادثہ تیز رفتاری کے باعث پیش آیا، ٹرک الٹ کر گہری کھائی میں جا گرا۔ 13 افراد موقع پر ہی دم توڑ گئے۔ زخمیوں میں خواتین اور بچے بھی شامل ہیں جنہیں بٹخیلہ اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ پولیس نے جائے حادثہ پر امدادی کارروائیاں مکمل کر لیں۔ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے انتخابات کے لیے پولنگ کا عمل جاری ہے۔ ملک بھر سے 13 پولنگ سٹیشنز پر 4000 سے زائد وکلاء حق رائے دہی استعمال کریں گے۔ سپریم کورٹ اسلام آباد میں 805 وکلاء ووٹ کا حق استعمال کر رہے ہیں۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں نمائندہ ARY نیوز محسن اعجاز سے۔ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے انتخابات کے لیے آج ملک بھر میں پولنگ کا جو سلسلہ ہے وہ صبح 9 بجے سے ہی شروع ہو چکا ہے۔ یہ پولنگ کا عمل شام 5 بجے تک جاری رہے گا۔ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے ان انتخابات کے لیے ملک بھر میں 13 پولنگ سٹیشنز بنائے گئے ہیں، جس میں وفاقی دارالحکومت اسلام آباد، سپریم کورٹ بلڈنگ، اسی طرح 4 صوبائی دارالحکومت، جبکہ جو دیگر جگہ ہیں وہاں پر بھی ان انتخابات کے لیے پولنگ کا عمل ہے وہ جاری ہے۔ کل ووٹرز کی تعداد 4393 ہے، جبکہ سپریم کورٹ بلڈنگ میں یا سپریم کورٹ میں جو رجسٹرڈ ووٹرز ہیں ان کی تعداد 805 کے قریب ہے۔ توفیق آصف صاحب کا تعلق حامد خان گروپ سے ہے جو صدارتی امیدوار ہیں، اور انڈیپینڈنٹ گروپ نے ہارون الرشید صاحب کو جو ہے وہ ان انتخابات میں بطور صدر میدان میں اتارا ہے۔ سیکٹری کے لیے میاں ملک زاہد اسلم اور عرفان اکرم صاحب کے درمیان مقابلہ ہے۔ وکلاء کی بہت بڑی تعداد اس وقت بھی سپریم کورٹ بلڈنگ میں آپ میرے بیک گراؤنڈ میں دیکھ سکتے ہیں کہ موجود ہے۔ حاضر ہوں ایک بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ لاہور میں اسموک سے نمٹنے کے لیے 15 اینٹی اسموک کینن فعال۔ کینن 1 گھنٹے میں تقریباً 45,000 لیٹر پانی استعمال کرے گا۔ 100 تا 130 میٹر کا علاقہ کور کرنے والی یہ کینن اسموک کو کس حد تک روک پائے گی، جانتے ہیں صدرہ غیاث کی اس رپورٹ میں۔ باغوں کے شہر لاہور میں اسموک کے بادل پھر سے منڈلانے لگے۔ پنجاب حکومت نے پہلی بار اسموک کینن متعارف کروائی ہیں۔ 1 ارب روپے کی لاگت سے آئی 15 اسموک کینن زیادہ متاثرہ علاقے میں چلائی جا رہی ہیں تاکہ وہاں کا AQI کم کیا جا سکے۔ موونگ ٹرک کے اوپر اتنی بڑی واٹر کیپیسٹی کے ساتھ جو ہے وہ اتنی بڑی فوک گن ہے وہ لگائی گئی ہے۔ اس کا سیپریٹ پاور ہاؤس ہے، 12,000 واٹر لیٹر کی کیپیسٹی ہے۔ دین اس کا کینن گن ہے جو پیچھے اس کو فضا کے اندر 100 میٹر سے لے کے 120 تک مار کرتی ہے پانی کو۔ ماہرین اسموک کینن کو وقتی حل تصور کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ حکومت کو مستقل حل تلاش کرنے کی ضرورت ہے۔ اسموک گن کتنے ایک ایریا کو کتنا صاف کر لیں گے نا، نیچے سے چونکہ ہم نے ایمیشنز نہیں روکی ہوئی تو وہ جتنا خلاف بنے گا وہ تو فوراً فیل ہو جائے گا۔ اگر ہم نے اسٹربل برننگ روک لی، انڈسٹری کو کمپلائنٹ کر لیا، اور جو ایسی ٹرانسپورٹ ہے جو زیادہ اخراج کرتی ہے اس کا بڑے شہروں میں اخراج کو ان 4 مہینوں میں روک لیا تو پھر تو صورتحال امپروو ہو سکتی ہے۔ اپارٹ فرام دیٹ اگر آپ کہیں کہ اسموک گنز کے ذریعے سے اسکولوں میں چھٹیاں دے کے کلاؤڈ سیڈنگ کر کے ہم ہوا صاف کر لیں گے تو میرے خیال میں یہ کوئی پائیدار سلوشن نہیں۔ آنے والے دنوں میں واضح ہو جائے گا کہ اسموک کینن کا استعمال فضائی آلودگی کو کس حد تک کم کرنے میں کامیاب ہوگا۔ کیمرامین احمد بٹ کے ساتھ صدرہ غیاث، ARY نیوز، لاہور۔ کراچی میں قومی انسداد پولیو مہم چوتھے روز بھی جاری ہے، جس کے دوران 26 لاکھ بچوں کو پولیو ویکسین پلانے کا ہدف حاصل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ انور خان کی رپورٹ۔ کراچی میں جاری انسداد پولیو مہم کے دوران 26 لاکھ بچوں کو پولیو خوراک فراہم کرنے کا ہدف حاصل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ پولیو ورکرز کی ہر ممکن کوشش ہوتی ہے کہ 5 سال تک کی عمر کے تمام بچوں کو پولیو قطرے لازمی فراہم کر سکیں، تاہم پولیو ورکرز کے مطابق انکاری کیسز مشکلات کا سبب بنتے ہیں۔ والدین انکار کر دیتے ہیں، ان کے ذہن میں کچھ نیگیٹیوٹی باتیں ہیں کہ یہ بچوں کے لیے صحت کے لیے جو ہے وہ نقصان دہ، لیکن ایسا کچھ نہیں ہے۔ بچپن میں ہم نے بھی پیے ہیں اور آج ہم تندرست ہیں۔ سندھ بھر میں 1 کروڑ 6 لاکھ بچوں کو پولیو قطرے پلانے کا ہدف مقرر کیا گیا ہے۔ مختلف اسپتالوں میں آنے والے بچوں کو بھی پولیو ورکرز کی جانب سے پولیو قطرے فراہم کیے جاتے ہیں۔ والدین اپنے بچوں کو پولیو ڈوز پلائیں، پوری زندگی کے رونے سے بہتر ہے کہ اپنے بچوں کو پولیو ڈوز پلائیں تاکہ آپ کا بچہ معذور سے بچ جائے۔ کافی بیماریاں ہیں جو بڑھ رہی ہیں اور پولیو پلانے سے وہ کافی چیزیں رک بھی سکتی ہیں۔ انسداد پولیو مہم 19 اکتوبر تک جاری رہے گی۔ سندھ بھر میں 19,000 پولیو ورکرز پولیو قطرے فراہم کرنے کی خدمات انجام دے رہے ہیں۔ کیمرامین نواز شیخ کے ساتھ انور خان، ARY نیوز، کراچی۔ بین الاقوامی اور مقامی مارکیٹوں میں سونے کی قیمت تاریخ کی نئی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی۔ پاکستان میں فی تولہ سونا 1900 روپے اضافے کے ساتھ 4,42,800 روپے پر پہنچ گیا اور عالمی مارکیٹ میں فی اون سونا $19 اضافے سے $4,217 کا ہو گیا۔
अब तक के लिए इतना ही। देखते रहें RY न्यूज़।